बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। CNN न्यूज़ के हफ्तावार बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले हेडलाइंस। बरतानिया में अखराजाते जिंदगी में मुश्किल के शिकार अफराद को एक और झटका। साल 2024 में लंदन में मकान का औसत किराया 2700 पाउंड होने का अंदेशा। लंदन मेयर सादिक खान कहते हैं, ऐसी सूरत हाल में सोशल हाउसिंग में इजाफा बहुत जरूरी है। सियासी पनाह और गैर कानूनी मुहाजिरीन की आमद पर हुकूमत नाकाम। अपोजिशन की कड़ी तनकीद। हुकूमत सियासी पनाह के निजाम में बैकलॉग से निपटने में सुस्ती का शिकार है। टाइम्स की रिपोर्ट में बताया गया कि होम ऑफिस ने मुहाजिरीन के लिए होटल्स के कमरों की बजाय मार्किस को खरीदा। हुकूमत मुहाजिरीन के लिए होटल्स के किरायों की मद में 2 बिलियन पाउंड खर्च कर रही है। अल-मुस्तफा ट्रस्ट के ज़ेरे इंतजाम बेघर और नादार अफराद में अशियाए खुरोनोश तकसीम। मेयर हौसलो अफजाल कियानी और काउंसलर समिया चौधरी ने मुंतज़मीन की हौसला अफजाई की। चेयरमैन ट्रस्ट अब्दुल रज़ाक साजिद का कहना था, इस्लामी शियार के मुताबिक इंसानी खिदमत हमारी अव्वलीन तरजीह है। ब्रैडफोर्ड में कश्मीरी रहनुमाओं का यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। मोदी सरकार ने 5 अगस्त 2019 को कश्मीर की खुसूसी हैसियत को तब्दील कर दिया। कश्मीरी रहनुमाओं का कहना था, भारतीय हुकूमत का ये कदम गैर आईनी और गैर कानूनी है। मिलन सेंटर में पाकिस्तानी और कश्मीरी कम्युनिटी का साउथ हेरिटेज मंथ त्योहार का एहतमाम। तकरीब में पाकिस्तानी मलबूसात, खाने और मेहंदी समेत कई स्टॉल्स लगाए गए। डायरेक्टर मेंटल हेल्थ और समाजी शख्सियत सालिहा सादिक की तकरीब में खुसूसी शिरकत। सालिहा सादिक का कहना था, पाकिस्तानी कौम ने बरतानिया में अपनी अलग शनाख्त कायम कर ली है। बरतानिया में इमिग्रेशन के मामलात में आसानी के लिए मारूफ कानूनदान का बड़ा कदम। सॉप सोलिसिटर ने बर्मिंघम में अपने नए इमिग्रेशन सेंटर का इफ्तिताह कर दिया। ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी रहनुमाओं का नई लॉ फर्म का दौरा। भरपूर इजहार सताइश। कश्मीर पीस फोरम इंटरनेशनल रहनुमाओं की यासिन मलिक केस में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। यासिन मलिक का केस बंद दरवाजों के पीछे चला। यासिन मलिक को मौक़िफ़ पेश करने की इजाजत नहीं मिली। हाई कोर्ट में उम्र कैद को मौत की सजा में तब्दील करने की दरखास्त पर हैरत का शिकार हैं। अक़वाम आलम और इंसानी हुकूक की तंजीमें इस मामले में अपना किरदार अदा करें। तहरीक इंसाफ मिडलैंड्स के ज़ेर एहतमाम इमरान खान की गिरफ्तारी पर एहतजाज का सिलसिला जारी। मुजाहिरीन का कहना था, इमरान खान की गैर कानूनी गिरफ्तारी खत्म करके उन्हें रिहा किया जाए। जिन खानदानों ने मुल्क को लूटा, उन्हें दोबारा इक़्तिदार पर बिठाना मुल्क से गद्दारी है। और इंडिया बमुकाबला पाकिस्तान मैच शेड्यूल में मुतवक्के तब्दीली। रवा हफ्ते तारीख का ऐलान किया जाएगा। शेड्यूल में तब्दीली के बावजूद होटल्स और परवाजों की कीमतों में होशरुबा इजाफा। अहमदाबाद पुलिस का कहना था, नवरात्रि के पहले रोज सिक्योरिटी इंतजामात मुश्किल हो सकते हैं। जी, हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Street, Birmingham, B57EJ. Contact 0121 622 1497. Mohammadi Store presents homemade, marinated fine quality fish, chicken and lamb meat. All poultry items are at fair value. Now be at ease and get prepared food from Mohammadi Store. We are on Uber Eats, Deliveroo and Delivery Drop. Contact 0121 7723 120.
Help us raise awareness about renal health. Support Global Kidney Foundation and improve the lives of kidney patients. Give hope, give life. We are Global Kidney Foundation. جی ہیڈلائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ برطانیہ میں مہنگائی کا طوفان جاری ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق سال 2024 میں لندن میں اوسط کرایہ 2700 پاؤنڈ تک ہو جائے گا، جبکہ لندن میں 2% افراد عارضی طور پر رہائش پذیر ہیں۔ لندن میئر صادق خان کا کہنا ہے کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ صورتحال پر کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سال 2024 میں لندن میں مکان کا اوسط کرایہ 2700 پاؤنڈز ماہانہ ہو جانے کا خدشہ ہے۔ سٹی ہال کی جانب سے جمع کردہ اعداد و شمار کے مطابق اگلے سال سے لندن میں کرائے کے مکانوں یا فلیٹوں میں رہنے والوں کو موجودہ کرائے کے مقابلے میں 133 پاؤنڈ زیادہ ادا کرنے ہوں گے۔ لندن کی کونسل کی جانب سے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق لندن میں کم و بیش 2% افراد عارضی رہائش پذیر ہیں۔ لندن کے میئر صادق خان، جنہوں نے 2 سال تک مکانوں کے کرائے منجمد کرنے کی مہم چلائی، ان کا کہنا تھا کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس صورتحال پر کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس شہر کا ہر تیسرا فرد کرائے پر رہتا ہے، لیکن حکومت ان کو مستقل نظر انداز کر رہی ہے اور ان لوگوں کو شدید مالی مشکلات سے بچانے کے لیے ان کی بات سننے اور ان کے مسئلے کا حل تلاش کرنے پر کوئی توجہ نہیں دی جا رہی۔ کیمپین گروپ جنریشن رینٹ نے کم لاگت کے سوشل ہاؤسنگ کے کرائے میں بھی بڑے اضافے کی پیش گوئی کی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ لندن میں اوسط کرائے پہلے ہی لوگوں کی تنخواہ کے 40% کے مساوی ہیں۔ یہ رقم براہ راست مالکان کی جیب میں جاتی ہے۔ اس صورتحال کے تحت سوشل ہاؤسنگ میں اضافہ کیا جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ کرائے میں اضافے کی وجہ سے لوگوں کی غربت میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہ گھروں سے سڑکوں پر آنے پر مجبور ہیں۔ جی آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ سیاسی پناہ کے نظام میں بیک لاگ سے نمٹنے میں ناکامی اور غیر قانونی مہاجرین کو برطانوی آمد سے روکنے کے لیے غیر مؤثر اقدامات پر برطانوی حکومت کو اپوزیشن کی جانب سے کڑی تنقید کا سامنا ہے۔ سیاسی پناہ کے نظام میں بیک لاگ سے نمٹنے میں ناکامی اور غیر قانونی مہاجرین کی آمد روکنے کے لیے غیر مؤثر اقدامات پر برطانوی حکومت کو اپوزیشن رہنماؤں کی طرف سے کڑی تنقید کا سامنا ہے۔ اپوزیشن نے حکومت پر الزام لگایا کہ وہ برطانیہ کے سیاسی پناہ کے نظام میں بیک لاگ سے نمٹنے کے لیے اپنے نقطہ نظر میں سستی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ ٹائمز نے انکشاف کیا کہ ہوم آفس نے سیاسی پناہ کا دعویٰ کرنے والے کے لیے چینل کو عبور کرنے والے لوگوں میں متوقع اضافہ سے نمٹنے کے لیے آخری لمحات میں ہوٹل کے کمرے بک کرنے سے بچنے کے لیے مارکیز خریدے تھے۔ LBC کو بتایا گیا کہ وزراء واقعی اب بارجز، اڈوں، خیموں کے ساتھ ساتھ ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں اور در حقیقت یہ سب کچھ ہوٹل کے استعمال میں اضافے کے ساتھ ہے، جبکہ انہیں ہوٹل کا استعمال ختم کرنا چاہیے کیونکہ وہ صرف پناہ کے فیصلے نہیں لے رہے۔ جب سوال پوچھا گیا کہ کیا لیبر بھی ہنگامی صورتحال میں خیموں کا استعمال کرے گی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا خیال ہے کہ ہمیں ہوٹل کے استعمال کو مکمل طور پر ختم کرنا چاہیے۔ ہمیں تمام اضافی چیزوں کا استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں بیک لاگ کو کم کرنا ہے۔ حکومت نے حالیہ برسوں میں ہزاروں پناہ کے متلاشیوں کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے جدوجہد کی ہے، کیونکہ غیر فیصلہ کن مقدمات کا بیک لاگ بنا ہوا ہے اور 75,000 کے قریب بیک لاگ کے ساتھ وزراء ہوٹل کے کمروں پر سالانہ تقریباً 2 بلین پاؤنڈز خرچ کر رہے ہیں تاکہ لوگ یہ سننے کے منتظر ہوں کہ آیا وہ ملک میں رہ سکتے ہیں یا نہیں۔ ریفیوجی ایکشن کے چیف ایگزیکٹو نے کہا کہ یہ بات حیران کن ہے کہ ہوم سیکرٹری نے پناہ کے متلاشی لوگوں کو گھر دینے کے لیے حراستی کیمپ کے مقابلے میں ایک سرکاری ذریعہ کو استعمال کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اسی ہفتے عدالت نے فیصلہ دیا کہ اس نے 3 بار قانون کی خلاف ورزی کی۔ مہاجرین کے ساتھ اس کے غیر انسانی سلوک کی وجہ سے انہیں سخت ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ فرحت کاظمی، CNN نیوز، مانچسٹر۔ برطانوی دفتر خارجہ کے بیان میں کہا گیا ہے کہ کم آمدنی والے ممالک کی امداد میں کٹوتی کی جائے گی، اس کے بعد ہزاروں افریقی خواتین کا دوران زچگی ہلاک ہونے کا اندیشہ ہے، جبکہ افغانستان میں مظلوم ترین خواتین اور بچیوں کو بھی امداد نہیں مل سکے گی۔ یمن میں نصف ملین سے زیادہ خواتین کو طبی امداد سے محروم ہونا پڑے گا۔ تفصیلات جانتے ہیں گلزمان کوندل کی رپورٹ میں۔ برطانیہ کی جانب سے غیر ملکی امداد میں کٹوتی کے فیصلے سے ہزاروں افریقی خواتین کا دوران زچگی اور دوران حمل ہلاک ہونے کا خدشہ ہے۔ سول سرونٹس کے اندرونی اندازے کے مطابق کم و بیش 2 لاکھ خواتین کو غیر محفوظ اسقاط حمل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس رپورٹ سے رواں سال امداد میں کٹوتی کا اظہار ہوتا ہے۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ کم آمدنی والے ممالک کی امداد میں کٹوتی کا فیصلہ مختصر مدت کے لیے کیا گیا ہے، لیکن اس کے بعد اسے دگنا کر دیا جائے گا۔ اندرونی ڈاکومنٹ سے پتہ چلتا ہے کہ افغانستان کے لیے 76% امداد کی کٹوتی سے دنیا کی چند مظلوم ترین خواتین اور لڑکیوں کو امداد نہیں مل سکے گی اور یمن کی نصف ملین خواتین کو طبی امداد بھی نہیں مل سکے گی۔ رواں سال محکمہ کی اوورسیز ڈیولپمنٹ اسسٹنس کا بجٹ 900 ملین پاؤنڈ سے زیادہ ہوگا۔ یہ تخمینہ فورن سول سروس سرونٹس نے وزراء کو کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے صورتحال پر غور کرنے کا موقع دینے کے لیے اس سال کے اوائل میں جاری کیا تھا۔ اور یہاں آپ کو بتائیں کہ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے لندن میں ایک تقریب کا اہتمام ہوا جس میں بے گھر اور نادار افراد کے درمیان مفت راشن تقسیم کیا گیا۔
تقریب میں میئر آف ہانسلو افضال کیانی اور کونسلر سمیہ چودھری نے خصوصی شرکت کی اور ہائی اسٹریٹ پر لوگوں کے درمیان مفت کھانے پینے کی اشیاء تقسیم کی۔ مغربی لندن کے علاقہ ہانسلو ہائی اسٹریٹ پر المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے زیر اہتمام مستحق بے گھر اور نادار افراد میں مفت کھانے پینے کی اشیاء تقسیم کی گئیں۔ اس موقع پر چیئرمین المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ عبدالرزاق کے ہمراہ ہانسلو کونسل کے میئر افضال کیانی، کونسلر سمیہ چودھری، وجاہت علی خان نے ہائی اسٹریٹ پر مستحق افراد میں اشیاء خورونوش تقسیم کی۔ ہانسلو کے میئر افضال کیانی نے کہا کہ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کا فری فوڈ پروگرام قابل تحسین ہے، جس سے ضرورت مند افراد کی مدد ہوتی ہے اور یہ صدقہ جاریہ ہے۔ اس موقع پر چیئرمین عبدالرزاق ساجد نے کہا کہ ہم نے کورونا پیریڈ میں بھی بلا امتیاز معذور اور ضرورت مند افراد تک کھانے پینے کی اشیاء کے ساتھ ساتھ گرم کپڑوں سمیت دیگر سہولیات پہنچائی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جلد ہم اسی پروگرام کو بڑے پیمانے پر عملی جامہ پہنائیں گے۔ ہانسلو ہائی اسٹریٹ پر بے گھر مستحق افراد نے اشیاء خورونوش لیتے ہوئے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کا شکریہ ادا کیا اور انسانی خدمت کی اس فلاحی کام کو خوب سراہا۔ برطانیہ کے شہر بریڈ فورڈ میں یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ بریڈ فورڈ میں یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے کشمیری رہنماؤں نے کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں بڑی تعداد میں اوورسیز کشمیری شریک ہوئے۔ شرکاء نے کہا کہ مودی سرکار نے 5 اگست 2019 کو بھارت کی جانب سے آرٹیکل 35A اور 375 میں تبدیلی کر کے کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کیا، جو غیر قانونی اور غیر آئینی تھا۔ کانفرنس میں اقوام متحدہ اور انسانی حقوقی تنظیموں سے مطالبہ کیا گیا کہ بھارت کی جانب سے کشمیریوں پر جاری مظالم کو فوری بند کروائیں اور کشمیر کی خصوصی حیثیت کو بحال کیا جائے۔ برمنگھم میں کشمیر پیس فورم انٹرنیشنل کے قائدین اور دیگر تنظیموں کے نمائندگان نے یاسین ملک کے کیس میں منصفانہ سماعت کا مطالبہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت بند دروازوں کے پیچھے سماعت ہو رہی ہے اور یاسین ملک کو اپنا موقف پیش کرنے کی اجازت نہیں ہے، جو کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ ہم بین الاقوامی عدالتوں اور انسانی حقوقی تنظیموں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس بات کا فوری نوٹس لیں اور یاسین ملک کو منصفانہ ٹرائل کے آئینی حق کی اجازت دیں۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کشمیر پیس فورم انٹرنیشنل کے قائدین برطانیہ کے صدر بیرسٹر کرامت، برٹش ماہر قانون بیرسٹر محمد حفیظ بشارت سلیم، چوہدری خادم حسین، پیپلز پارٹی کے چوہدری شاہ نواز، آل پارٹیز رابطہ کمیٹی کے ساجد یوسف، کشمیر لبریشن لیگ کے ظفر اقبال ایڈوکیٹ اور دیگر نے مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ یاسین ملک اس وقت بھارت میں دہشت گردی کے الزام میں عمر قید کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ عدالت سے کہا گیا ہے کہ سزائے موت دینے کی درخواست کی سماعت کی جائے۔ یاسین ملک کا مقدمہ کبھی بھی مجسٹریٹ، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ آف انڈیا میں نہیں چلایا گیا۔ بھارتی حکام نے یاسین ملک کے خلاف شواہد کی تحقیقات کے لیے ایک خصوصی پینل تشکیل دیا، جسے نیشنل انویسٹیگیشن بیورو کہا جاتا ہے۔ NIA نے کیس کی تحقیقات کی، انہوں نے بند دروازوں کے پیچھے مقدمہ چلایا۔ ان کارروائیوں کے دوران مسٹر ملک کی نمائندگی نہیں کی گئی اور ان کی بے گناہی کے مایوسی کی درخواست کے باوجود NIA پینل نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ مسٹر ملک نے تمام الزامات کا اعتراف کر لیا ہے اور پینل کو کسی بھی ثبوت کی جانچ کرنے کی ضرورت سے گریز ہے۔ ایک قصوروار کی درخواست کے بعد NIA نے پینل کو زیادہ سے زیادہ سزا عمر قید دی۔ تاہم 26 مئی 2023 کو NIA نے ہندوستان کی ہائی کورٹ ایک غیر معمولی درخواست دی، جس میں عدالت کو عمر قید کی سزا کو موت کی سزا میں تبدیل کرنے پر غور کرنے کی دعوت دی۔ فوجداری عدالتوں سے کیس نہ آنے کے باوجود ہائی کورٹ نے حیرت انگیز طور پر دائرہ اختیار کو قبول کیا اور NIA کو 29 مئی 2023 کو مکمل سماعت کی پیشکش کی۔ یاسین ملک کو اس اہم سماعت میں پیش نہیں کیا گیا اور نہ ہی ان کی نمائندگی کی گئی۔ عدالت نے اٹارنی جنرل سے کیس سنا اور سزا کو عمر سے موت میں تبدیل کرنے پر غور کرنے پر رضامندی ظاہر کی۔ یاسین ملک کو ان جرائم کی سزائے موت ملنے والی ہے جن سے انہوں نے انکار کیا ہے اور ان پر کبھی عدالت کے سامنے مقدمہ نہیں چلایا گیا۔ 3 days later, on the 29th of May, literally 3 days later, on the third day, the High Court had a full panel hearing at the High Court without production of Yassin Malik or without his legal representation. And 3 days later, the panel decided, yes, we will accept jurisdiction, and yes, we will consider converting the life sentence into a death penalty. That is appalling. That demonstrates a weakness in the judicial system. کشمیری اس وقت تک اپنا یہ جدوجہد جاری رکھیں گے جب تک ہمیں یاسین ملک کی یہ سزائے موت جو وہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کے حوالے سے ہم بھرپور طریقے کے ساتھ برطانیہ کے اندر اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ 8 تاریخ اگست کو کوئی فیصلہ ہو رہا ہے یاسین ملک کے پھانسی کے خلاف، تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور ہم انڈیا کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ تم ہمارے کتنے کشمیری شہید کرو گے، ہر کشمیری یاسین ملک پر ہے۔ برطانیہ میں مقیم کشمیری ہیں، وہ اس اہم موقع پر وہ متحد ہیں اور وہ مل کر جو ہے وہ اس تحریک کو لیڈ کریں گے
اور یاسین ملک کے کیس کو دنیا کے ہر فورم تک جو ہے وہ لے کے جائیں گے۔ پریس کانفرنس میں کہا گیا کہ ہم برطانوی حکومت، اقوام متحدہ، انسانی حقوق کی بین الاقوامی عدالتوں اور ایمنسٹی انٹرنیشنل سمیت بین الاقوامی برادری سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر نوٹس لیں اور مداخلت کریں اور ہندوستان سے کہیں کہ وہ یاسین ملک کو منصفانہ ٹرائل کے اس آئینی حق کی اجازت دے۔ زندگی کا حق مانگنا یاسین ملک کا واحد جرم ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے لیے ان کی جدوجہد کو کشمیری نہیں بھول سکتے۔ اور یہاں لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک، اسٹے ود اس۔ Global travel offer, cheapest airline ticket for Pakistan, Africa, Asia, USA, Canada, Saudi Arabia and many destinations of the world. Best offers for Hajj, Umrah and holidays. For booking, call log 020-337-11336 and 07850214716. Lines open 24 hours. القیوم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں۔ پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز۔ اور خبر شامل کریں گے برمنگھم سے، جہاں ملن سینٹر میں پاکستانی، کشمیری اور دیگر کمیونٹیز نے مشترکہ طور پر ساؤتھ ہیریٹیج منتھ سیلیبریشن کا انعقاد کیا۔ برطانیہ میں آباد پاکستانی، کشمیری اور دیگر کمیونٹیز نے ساؤتھ ہیریٹیج منتھ سیلیبریشن کا انعقاد کیا۔ تمام کمیونٹیز کے کلچر کے مشترکہ سیلیبریشن کے لیے ملن سینٹر میں میلہ سجایا گیا، جہاں پاکستانی ملبوسات، مہندی، پاکستانی کھانوں کے سٹالز لگائے گئے۔ بچے اور بڑے ڈھول کی تھاپ اور کلچرل میوزک پہ مختلف پاکستانی کھانے کھاتے ہوئے خوب انجوائے کرتے رہے۔ اس کلچرل ایونٹ میں ڈائریکٹر مینٹل ہیلتھ، سیاسی اور سماجی شخصیت صالحہ صادق نے خصوصی شرکت کی۔ صالحہ صادق پاکستانی کلچر کو انجوائے کرتی رہی اور مزے مزے کے لذیذ پاکستانی کھانے بھی کھاتی رہیں۔ اس موقع پر صالحہ صادق نے CNN نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم پاکستانی برطانیہ میں رہتے ہوئے پاکستانی کلچر کو دیکھ کر دلی خوشی محسوس کرتے ہیں، اور ہم سیلیبریشن کر رہے ہیں جو ہمارا ٹریڈیشن، ہمارا کلچر، ہماری جو آئیڈینٹی ہے، جو ہمارے ماں باپ پاکستان سے جو آئے ہیں، اور یہاں پہ کریز کھانا جو ہمارا ٹریڈیشنل ہے پاکستانی کھانا، وہ بھی ہم بیچ رہے ہیں، اور مہندی لگا رہے ہیں لوگ، تو کافی اچھا سا ماحول بنا ہے۔ ابھی بھی کافی لوگ آ رہے ہیں۔ Today there's been a really good turnout. We thought it was going to rain and spoil the event completely, but the weather's been really kind to us. We've got lots of people coming down, different nationalities from different places in Bradford, and they're all talking to each other. پاکستانی قوم نے برطانیہ میں رہ کر اپنا نام بنایا ہے، جس کی بدولت آج برطانیہ میں پاکستانی کمیونٹی کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ افتخار پوٹھی، CNN نیوز، بریڈفورڈ۔ برطانیہ میں امیگریشن کے مسائل کے حل میں عوام کی آسانی کی خاطر برطانیہ کی مشہور لا فرم نے برمنگھم میں بھی اپنا مرکز قائم کر لیا۔ پاکستانی اوورسیز کمیونٹی نے قانونی چارہ جوئی کے مرکز کا دورہ کیا اور پرنسپل سولیسیٹر کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے برمنگھم کے عوام کو سہولیات مہیا کرنے میں عملی کردار ادا کیا۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں امیگریشن پرابلم ہر تیسرے گھر میں موجود ہے۔ سوشل میڈیا پر UK امیگریشن لا کے حوالے سے کافی غلط انفارمیشن شیئر ہو رہی ہیں جو ہمارے لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنتی ہیں، جس کے لیے امیگریشن ایکسپرٹ سے مشورہ انتہائی اہم جز ہے۔ سکلز ورکر ویزوں میں ان دنوں UK گورنمنٹ نے آسانیاں پیدا کر رکھی ہیں، لیکن بعض افراد ان آسانیوں سے ناجائز فائدہ اٹھا کر آنے والے دنوں میں مشکلات پیدا کر سکتے ہیں۔ امیگریشن کیسز کے لیے لیگل ایڈوائزر کا ہونا ضروری ہے تاکہ امیگرینٹس کسی بھی انلیگل ایکٹیویٹی سے بچ سکیں۔ انہی امیگرینٹس کی مشکلات کو دیکھتے ہوئے برطانیہ کی معروف لا فرم سب سولیسیٹر LLP نے برمنگھم میں اپنا امیگریشن سینٹر کا افتتاح کیا، جس میں ماہر امیگریشن سولیسیٹرز خواتین و حضرات کو بٹھایا گیا تاکہ عوام کی مشکلات کو حل کرنے میں وہ اپنی خدمات ادا کر سکیں۔ اوورسیز پاکستانی کمیونٹی رہنماؤں نے اس سینٹر کا دورہ کیا، جس دوران ساب سولیسیٹرز کے پرنسپل سولیسیٹر کونسلر بلال بابر اور سرفراز رائے کا شکریہ ادا کیا، جنہوں نے برمنگھم کی عوام کی سہولیات کے لیے اپنی خدمات پیش کی اور شاندار پرائم لوکیشن پر آفس سیٹ اپ کیا۔ اس دوران کونسلر بلال بابر، محمد سرفراز رائے اور دیگر نے CNI نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سوشل میڈیا کے ذریعے غلط فہمیاں پھیلائی جا رہی ہیں کہ 17 جولائی کو اسٹوڈنٹ ویزا کا لا تبدیل ہوا ہے۔ صرف ایک تبدیلی آئی کہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹ اپنی ڈگری مکمل کر کے ویزا سوئچ کر سکتا ہے، بلکہ یہ کلیئر کر دوں کہ اسٹوڈنٹ جنوری 2024 تک اپنی فیملیز کو UK بلا سکتا ہے۔ 17 جولائی 2023 ابھی بہت ریسنٹلی ہوم آفس نے کافی چینجز انٹروڈیوس کیے ہیں ورک پرمٹ کیٹیگریز میں، جس میں سب سے بڑی تبدیلی یہ ہے کہ جو اسٹوڈنٹس
वीज़े पे यूके में मौजूद हैं, अगर उन्होंने अपनी डिग्री मुकम्मल नहीं की तो वो स्किल वर्कर वीज़े में नहीं चेंज कर सकते। सिर्फ वही स्टूडेंट्स जिन्होंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली है, अपना कोर्स पूरा कर लिया है, तो वो स्विच कर सकते हैं। इसी तरह 6 अगस्त से जो बरतानिया से बाहर जो अप्लाई करेंगे स्किल वर्कर वीज़े के लिए, तो उनका इंटरव्यू होगा ताकि होम ऑफिस के जो ऑफिसर्स है वो चेक करें कि ये एप्लीकेंट जेन्युइन है या नहीं। तो इस हवाले से आपको कानूनी रहनुमाई लाजमी हासिल करनी चाहिए। So what we offer here at Sub Solicitors is we help people in immigration, we help our community all over, and what we do is we offer services to help people come and enter the country and just help people just in general. इमिग्रेशन हमारी कम्युनिटी का एक ऐसा मसला है कि जो हर बंदे को अफेक्ट करता है। हमारे लोग हालांकि दूसरी तीसरी नस्ल यहाँ पे आके आबाद हो गए हैं, लेकिन फिर भी अभी तक उनका नाता पाकिस्तान से कायम है। वहाँ से लोग माइग्रेट होके आ रहे हैं, तो उनके लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि उनको प्रॉपर लीगल एडवाइस फराहम की जाए। जिनके पास स्किल्ड वर्कर वीज़े हैं, जो यहाँ आ चुके हैं यूके में, लेकिन वो मसले मसाइल में पड़े हुए हैं क्योंकि या तो उनके स्पॉन्सर का लाइसेंस खो बैठे हैं, या वो नौकरियों पर जा नहीं सके, जो भी उनके वजूहात हुए होंगे, या उनके पास नौकरियां छूट गई हैं, आप हमें राब्ता कर सकते हैं। सॉलिसिटर्स का कहना है कि इस वक्त बड़ी तादाद में स्किल्स वर्कर पाकिस्तान से बरतानिया आ रहे हैं। उनको यहाँ आकर लीगल गाइडेंस की अशद ज़रूरत होती है, जिसके लिए हमारे माहिर सॉलिसिटर्स 24/7 हाजिर होंगे। शुरका का कहना है कि इमिग्रेशन में दुरुस्त लीगल राय ही कामयाबी की ज़ामिन है, जिसके लिए ज़रूरी है कि माहिर कानून से राय ली जाए ताकि हम किसी भी परेशानी से बच सकें। अदीका शाहीन, CNI न्यूज़, बर्मिंघम। और यहाँ आपको बताएं कि बर्मिंघम में PTI मिडलैंड्स की जानिब से साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी के बाद एहतजाज का सिलसिला जारी है। मुज़ाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे हैं, जिनका मुतालबा है कि रूल ऑफ लॉ को बहाल किया जाए और इमरान खान की गैर कानूनी गिरफ्तारी को ख़त्म करके उन्हें फौरी तौर पर रिहा किया जाए, जबकि जज दिलावर के खिलाफ अदलिया की साख को मजरूह करने पर सख्त अदीबी कार्रवाई अमल में लाई जाए। अहवाल जानते हैं मोहम्मद उज़ैर की इस रिपोर्ट में। चेयरमैन तहरीक इंसाफ और साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद बरतानिया के बाकी शहरों की तरह बर्मिंघम में भी PTI वेस्ट मिडलैंड्स की कॉल पर PTI कारकुनान ने एहतजाजी मुजाहरा किया। इस दौरान मुजाहिरीन ने अपने हाथों में प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर गैर कानूनी और गैर आईनी गिरफ्तारी की मुज़म्मत के जुमले दर्ज थे। PTI कारकुनान का एक ही मुतालबा था कि कप्तान इमरान खान को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। कारकुनान का ये भी कहना था कि जिन 2 खानदानों ने मुल्क पाकिस्तान को लूटा है, उनको अवाम पर जबरदस्ती मुसल्लत कर दिया गया है और पाकिस्तान के हकीकी लीडर इमरान खान को जेल भेज दिया गया। ये कोई इंसाफ नहीं, ना अवाम इस फैसले को मानती है। हम इमरान खान के खिलाफ इस फैसले को मुस्तरद करते हैं। इस दौरान CNN न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए जाहिद भट्टी, रिफत मुगल, नासिर खान, ह्यूमन राइट्स के नुमाइंदे और दीगर ने कहा कि जज ने कानून और आइन के खिलाफ फैसला देकर पाकिस्तानी अदलिया की तौहीन की है, जिसकी हम मुजम्मत करते हुए आला अदलिया से इंसाफ की अपील करते हैं। इमरान खान की जो अरेस्ट है उनका वो गैर कानूनी है और हम चाहते हैं कि इमरान खान का जो है वो रिहा किया जाए जितना जल्दी हो, और ब्रिटिश ओवरसीज पाकिस्तानी और कश्मीरी इस फैसले के खिलाफ हैं। Stuart Richardson, the Secretary of Birmingham Stop the War Coalition, and we're at a rally in defence of Imran Khan. The Pakistan people must be allowed to choose their own leaders in free democratic elections. We clearly have the Americans behind the scenes trying to suppress the right of the Pakistani people having a free vote. इमरान खान की इन्होंने इलीगल गिरफ्तारी की है, जो इसका मतलब अगर कोई भी समझदार बाशऊर इंसान हो तो जानता है कि ना तो कोई प्रोसीजर्स फॉलो किए गए। एक तो केस ही बोगस था, उसमें बनता ही नहीं था कि उसके ऊपर कोई इस किस्म का फैसला आता। आपने ज़बरदस्ती एक फिक्स मैच करके ऐसा फैसला दे दिया। उसके बाद अगर आप इनकी टाइम लाइन देखें तो इधर फैसला आया फौरन ही, जो है उनका 30-35 पेज का जो रिटन फैसला वो भी लिखा लिखाया आ गया। पता नहीं कौन से इनके पास इतने एफिशिएंट वर्कर्स कहाँ से आ गए जो कि आधे घंटे में 36 पेज 35 पेज टाइप कर लेते हैं। जो कुछ इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है, हमारे एज ए ओवरसीज पाकिस्तानी हमारे पास अल्फाज ही नहीं है ना।
पाकिस्तान में इन्होंने तबाही मचाई हुई है। हमें अब शर्म आती है अपने आप को उस मुल्क का शहरी कहते हुए जहाँ पे हर इंसान बिकता है ना, जहाँ पे जज बिकते हैं, जहाँ पे जर्नल बिकते हैं, जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर बिकते हैं, जहाँ पर सब बिकते हैं इंसानियत के अलावा। वहाँ पे इंसानियत खत्म हो गई है। पीटीआई की टीम है, उन्होंने एक प्रोटेस्ट अरेंज किया हुआ है पाकिस्तान में लाकानूनियत की वजह से। इमरान खान का जो एक इलीगल अरेस्ट किया गया है वो उसके खिलाफ किया गया है। अगर कोई ताकतवर अपनी ताकत को इस तरह से इस्तेमाल करना चाहता है तो फिर उसको तैयार रहना चाहिए कि मुस्तकबिल में उसके खिलाफ भी ताकत का इस्तेमाल हो सकता है। बहुत ही ज़्यादा इररिस्पॉन्सिबल का बिहेवियर रहा है और मुझे लगता है कि उनको रिफ्लेक्ट करना चाहिए कि उन्होंने जुडिशरी का खुद कत्ल कर दिया किसी और के थ्रू, और क्या वो कर सकते थे। उन्होंने बेसिकली खुद ही सुसाइड कर दी है जुडिशरी की, जो मुझे लगता है। आज हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं जो ज्यादती कायदे पाकिस्तान इमरान खान के साथ की गई है, जिस तरह गैर कानूनी तौर पर उन्हें पाबंद सलासिल किया गया है, हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। एक हकीकी आज़ादी का है जो इमरान खान ने पूरी कौम को जगा दिया है हकीकी आज़ादी के लिए, और हर किसी को अवेयरनेस हो गई है कि क्या हो रहा है हमारे मुल्क के अंदर, और उसके लिए हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी। खान साहब को जो पकड़ा गया है, जो जज दिलावर ने जो फैसला किया है, बेइंतहा नाइंसाफी पर है वो। शुरका का कहना था कि हम बतौर ओवरसीज पाकिस्तानी जिम्मेदारान से रूल ऑफ लॉ की बहाली का मुतालबा करते हैं। मोहम्मद उजैर, CNN न्यूज़, बर्मिंघम। और खबर शामिल करेंगे पाकिस्तान से, जहां इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को तोशाखाना केस में 3 साल की सज़ा का फैसला सुना दिया। फैसले के फौरी बाद इमरान खान को ज़मान पार्क से गिरफ्तार कर लिया गया। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इमरान खान की गिरफ्तारी में नहायत उजलत का मुजाहरा किया गया है और इमरान खान का मामला ये है कि वो सियासी तर्ज़ अमल इख्तियार करने को तैयार नहीं है, जिस बात का उन्हें खमियाजा भुगतना पड़ रहा है। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की सेशन अदालत की जानिब से तोशाखाना केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को 3 साल कैद की सजा सुनाए जाने के साथ ही फौरी बुनियादों पर ज़मान पार्क से उनकी गिरफ्तारी अमल में आई। अगरचे साबिक वज़ीर आज़म की गिरफ्तारी का फैसला कोई अचंभे की बात नहीं थी, क्योंकि बिलखुसूस 9 मई के बाद ये तासुर मौजूद था कि उनकी गिरफ्तारी किसी भी वक्त हो सकती है। इस ज़मन में इमरान खान खुद भी बारहा कह चुके थे कि उनको गिरफ्तार किया जाएगा और वो इसके लिए तैयार हैं। मगर सेशन अदालत के फैसले के बाद मीडिया पर इमरान खान की फौरी गिरफ्तारी की खबरों ने अक्सर अफराद को जरूर चौंका दिया। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इमरान खान की अचानक और अदालती फैसले के फौरी बाद अमल में लाई गई गिरफ्तारी पर हैरानी है। वो कहते हैं कि यूं लग रहा है कि गिरफ्तारी पहले और फैसला बाद में आया, यानी इस कदर उजलत का मुजाहरा किया गया। उन्होंने कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी से तारीख और दुनिया भर में कौन मजाक बनता है, ये वो सवाल है जिसका हर बंदे को जवाब तलाश करना चाहिए। सीनियर सहाफी और तज्ज़ियाकार कहते हैं कि इमरान खान की गिरफ्तारी नोश्ताए दीवार थी, दायरों का सफर है जो पाकिस्तान के अंदर जारी है। उनका कहना था कि इमरान खान का मामला ये था कि वो सियासी तर्ज अमल इख्तियार करने को तैयार नहीं थे, जिसका खुमियाजा उन्हें भुगतना पड़ रहा है। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इमरान खान की गिरफ्तारी से उनकी मकबूलियत में इजाफा होगा, वो मजीद ताकतवर होंगे और वोटर्स उनके साथ मजीद जुड़ जाएंगे। जबकि कुछ तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इमरान खान और PTI इस तरह की कानूनी मुश्किलात में फंस चुके हैं कि जिस तरह की मुश्किलात का सामना दूसरी सियासी जमातें पहले कर चुकी हैं। तज्ज़ियाकारों का कहना है कि PTI का रद्द-ए-अमल देखना होगा। जब तक इमरान खान जेल में हैं तो क्या शाह महमूद कुरैशी उनकी जगह पार्टी की क़यादत करेंगे, और शाह महमूद को इमरान की अदम मौजूदगी में अवाम और PTI के सपोर्टर्स की जानिब से क्या ताउन मिलेगा? ये बड़ी अहम बातें हैं और मुस्तकबिल का तयन इन्हीं बातों से होगा। उन्होंने कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी से लोग नाराज होंगे, दुखी होंगे, मगर एहतजाज के लिए सड़कों पर नहीं आएंगे। उसकी बड़ी वजह PTI के तंजीमी ढांचे का टूटना है। 24 साला टिकटॉकर महक बुखारी और उनकी वालिदा 2 नौजवानों के कत्ल की मुर्तकिब करार पाई। मुकदमे की समाअत में बताया गया कि महक बुखारी ने अपनी वालिदा के हमरा मनसूबा बंदी के तहत 2 नौजवानों को सड़क के हादसे में जान से मरवाया था। तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। बरतानिया में सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और उनकी वालिदा को 2 अफराद के कत्ल का मुजरिम करार दिया गया। इन दोनों खवातीन पर इल्जाम था कि उन्होंने फरवरी 2022 में 2 नौजवानों को मनसूबाबंदी के तहत सड़क के हादसे में जान से मरवाया था। ज्यूरी को बताया गया कि 21 साला साकिब हुसैन ने अंसरीन बुखारी को उन दोनों के अफेयर को आम कर देने की धमकी दी थी। सड़क हादसे का वाकया इस धमकी के बाद पेश आया था। 46 साल की अंसरीन बुखारी और उनकी बेटी महक बुखारी को ज्यूरी ने 28 घंटे के मुशावरत के बाद मुजरिम करार दिया। जिस वक्त ज्यूरी की जानिब से फैसला
सुनाया जा रहा था तो 24 साल टिक टॉक इन्फ्लुएंसर और उनकी वालिदा रो रही थी। केस की समाअत के दौरान लेस्टर क्राउन कोर्ट में ज्यूरी को बताया गया कि साकिब हुसैन ने अंसरीन बुखारी को धमकी दी थी कि वो उनकी वीडियोस और तस्वीर को आम करके इन दोनों के अफेयर के बारे में सबको बता देंगे। ज्यूरी को हादसे से चंद लम्हे पहले साकिब हुसैन की तरफ से पुलिस को की गई कॉल की रिकॉर्डिंग भी सुनाई गई। अदालत ने शरीक मुलजिमान रेहान कारवान और रईस जमाल को भी दोनों अफराद के कत्ल में मुलव्विस करार दिया। अदालत ने बर्मिंघम से ताल्लुक रखने वाली 23 साल की नताशा अख्तर, लेस्टर के 28 साल के अमीर जमाल, 23 साल के सनाफ गुलाम मुस्तफा को कत्ल के इल्जाम से बरी कर दिया, ताहम उन्हें गैर इरादी कत्ल में मुलव्विस करार दिया गया है। महक बुखारी के टिकटॉक पर तकरीबन 1,29,000 फॉलोअर्स हैं और वो फैशन से मुतालिक वीडियोस पोस्ट करती हैं। 3 महीने की अदालती कार्रवाई के दौरान ये बात बताई गई कि महक बुखारी ने साकिब हुसैन के लिए जाल तैयार किया था। सी पैक के 10 साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में आम तातील का ऐलान हुआ, जबकि खुसूसी तकरीबात मुनाकिद हुई जिसमें चीनी नायब वज़ीर आज़म ने खुसूसी शिरकत की। लेकिन सवाल उठाया जा रहा है कि पाकिस्तान ने इस मंसूबे से क्या खोया और क्या पाया। तफसीलात के मुताबिक अब तक 15 अरब डॉलर के 27 मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि 35 अरब डॉलर से ज़्यादा सरमायाकारी वाले 63 मंसूबे ताहाल बाकी हैं। तफसीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। चीन पाकिस्तानी इक्तसादी राहदारी यानी सी पैक के 10 साल मुकम्मल होने पर इस्लामाबाद में आम तातील के ऐलान के साथ साथ खुसूसी तकरीबात का इनेकाद किया गया। एक तकरीब में चीनी सदर शी जिनपिंग के खुसूसी नुमाइंदे और चीन के नायब वज़ीर आज़म ही लिफिंग ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की और एक बार फिर दोनों मुल्कों ने सी पैक मंसूबों की बरवक्त तकमील और रास्ते में हाल रुकावटों को दूर करने पर एक दूसरे को मुबारकबाद दी। लेकिन पाकिस्तान में अब भी ये सवाल दोहराया जा रहा है कि सी पैक मंसूबों का आखिर क्या बना। सी पैक बीजिंग के बेल्ट एंड रोड मंसूबे का एक बहुत अहम हिस्सा है, जिसकी बाकायदा बुनियाद सन 2013 में मुस्लिम लीग नून के दौर में रखी गई। अप्रैल 2015 में दोनों ममालिक के दरमियान 46 अरब डॉलर की 51 याददाश्तों पर दस्तखत किए गए थे। नवंबर 2017 में लॉन्ग टर्म मुआहदे की मुद्दत के समझौते पर दस्तखत किए गए, जिसका दुरानिया 2017 से 2030 है। इस समझौते का पहला मरहला 2020 तक मुकम्मल होना था। दरमियानी मरहले के लिए 2025 तक का वक्त तय किया गया और तीसरा मरहला 2030 तक मुकम्मल होना था। सी पैक के जरिए पाकिस्तान में 17,045 मेगावाट बिजली की पैदावार, मुल्क भर में रेलवे और सड़कों के बुनियादी ढांचे की जदीदकारी, नई ऑप्टिकल फाइबर कनेक्शन, ग्वादर और दीगर बंदरगाहों में बेहतरी और तिजारत, अहम शहरों में 4 अर्बन मास ट्रांजिट स्कीमों को मुकम्मल करने का मंसूबा बनाया गया था। ये मंसूबे 2030 तक मुकम्मल होने थे। इनमें से अब तक 19 अरब डॉलर की सरमायाकारी वाले 27 मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं, जबकि 35 अरब डॉलर से ज्यादा वाले 63 मंसूबे अभी बाकी हैं। ग्वादर में बंदरगाह के 3 मंसूबों के अलावा 6 फलाही मंसूबे भी मुकम्मल हो चुके हैं। इन मंसूबों की तकमील में होने वाली ताखीर से इनकार तो नहीं किया जा सकता, लेकिन इस ताखीर ने एक वक्त सियासी शक्ल भी इख्तियार की। मुस्लिम लीग नवाज के कायदीन जो सी पैक को अपने दौर हुकूमत में शुरू होने वाला एक अहम इक्तसादी प्रोजेक्ट मानते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर ये इल्जाम आयद करते हैं कि उसने जानबूझकर इन मंसूबों में ताखीर की। सी पैक के मंसूबों के बारे में बहुत ज्यादा मालूमात भी दस्तयाब नहीं है, जिसका तस्करा माहिरीन अक्सर करते रहते हैं। यही वजह है कि इस मंसूबे के तहत जारी मंसूबों और इसके तकमील पर हर कुछ देर बाद सवालात उठाए जाते हैं। मिसाल के तौर पर चीन ने पाकिस्तान को कितनी शरह सूद पर कर्ज फराहम किए हैं। हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान ने पिछले दौरे हुकूमत में इन मंसूबों पर जल्दी काम किया, जिन पर कर्जा कम लगा। एक आम तासुर यही है कि सी पैक मंसूबे तरक्की के लिए बहुत अच्छे हैं, लेकिन उनसे कर्ज में मजीद इजाफा हो जाता है। तर्जुमान ने कहा कि सड़कों और हाईवे बनाने पर कर्ज की शरह नहीं बढ़ती, जिसकी वजह से इन मंसूबों को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जा रहा है। उनके मुताबिक इसके अलावा थर कोयले के मंसूबा जैसे रफ्तार से पहले चल रहे थे, अब भी वैसे ही चल रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब तवानाई के शोबे में कर्ज की शरह महदूद करने के लिए इन मंसूबों को रोका जा रहा है या इस रफ्तार के साथ अमल में नहीं लाया जा रहा जैसा कि हुकूमती दावे किए जा रहे थे। और खबर शामिल करेंगे खेलों के मैदान से, जहां क्रिकेट वर्ल्ड कप में 15 अक्टूबर को अहमदाबाद में होने वाले इंडिया और पाकिस्तान के मैच की तारीख में रद्द-बदल मुतवक्के है। मैच शेड्यूल होने के बाद से मैच के रोज मकामी परवाजों के साथ साथ होटल के किराए में कई 100 गुना इजाफा हुआ है। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक बताया जा रहा है कि क्रिकेट वर्ल्ड कप के फाइनल की उतनी मांग नहीं है जितनी इंडिया और पाकिस्तान के मैच की है। अहवाल जानते हैं इस रिपोर्ट में। रवां साल क्रिकेट वर्ल्ड कप में इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मैच 15 अक्टूबर को अहमदाबाद में शेड्यूल था, ताहम इसी रोज हिंदुओं के त्यौहार नवरात्रि का पहला रोज होने की वजह से मैच की तारीख में रद्द-बदल मुतवक्के है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मैच की फाइनल तारीख का ऐलान रवां हफ्ते के अख्ताम तक ICC की जानिब से मुतवक्के है। मीडिया के मुताबिक अहमदाबाद पुलिस को खदशा था कि इंडिया और पाकिस्तान के मैच के साथ नवरात्रि के पहले रोज सिक्योरिटी इंतजाम मुश्किल हो सकते हैं। ICC ने इन खदशात के हवाले से पाकिस्तानी बोर्ड को लिखा था। ICC के
जून में जारी करदा शेड्यूल के मुताबिक इस साल का सबसे बड़ा क्रिकेट मुकाबला 15 अक्टूबर को शेड्यूल किया गया था, जिसके बाद कई माह कबल ही अहमदाबाद में मैच के रोज मकामी परवाजों के साथ साथ होटलों के किरायों में भी कई 100% का इजाफा हो गया। आईसीसी वर्ल्ड कप 5 अक्टूबर से 19 नवंबर तक इंडिया में खेला जाएगा। रिवायती हरीफ इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान मैच अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा। तवक्को की जा रही है कि यह आलमी कप का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला मैच होगा। आलमी कप का इफ्तिताही और फाइनल मैच भी अहमदाबाद के इसी स्टेडियम में खेला जाएगा, जहां 1 लाख से ज्यादा शायकीन की गुंजाइश मौजूद है। माहिरीन के मुताबिक इंडिया पाकिस्तान के दरमियान होने वाले बड़े मैच को देखने की मांग वर्ल्ड कप के इफ्तिताही मैच और फाइनल से भी कई गुना ज्यादा है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट cninews.tv और आप देखते रहिए CNN न्यूज़।